बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, ईद के दिन कब्र में क्या होता है? ईद के दिन कब्र का अंदरूनी मंजर कैसा होता है? शव्वाल का पहला दिन ईद उल फित्र है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दिन की फजीलत के बारे में इरशाद फरमाया, जब शव्वाल का पहला दिन होता है, आसमानी मुनादी निदा देता है, ए मोमनो, अपने तोहफ़ों की तरफ दौड़ पड़ो। अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली इब्ने अबी तालिब करमुल्लाह वजहो ने ईद उल फित्र के एक खुतबे में इरशाद फरमाया, ए लोगो, ये दिन वो है जिसमें नेक लोग अपना इनाम हासिल करते हैं और बुरे लोग नाउम्मीद और मायूस से हो जाते हैं, और इस दिन की क़यामत के दिन के साथ काफ़ी शुबाहत है। इसलिए घर से निकलते वक्त इस दिन को याद करो, जिस दिन कब्रों से निकाल कर खुदा की बारगाह में हाजिर किए जाओगे। नमाज में खड़े होने के वक्त खुदा के सामने खड़े होने को याद करो और अपने घरों में वापस आते हुए उस वक्त को याद करो कि जिस वक्त बेहिश्त में अपनी मंजिलों की तरफ लौटोगे। ए खुदा के बंदो, सबसे कम चीज़ जो रोज़ादार मर्दों और ख़वातीन को रमज़ानुल मुबारक के आखिरी दिन अता की जाती है, ये वो फरिश्ते की बिशारत है जो सदा देता है, ऐ बंदा खुदा मुबारक हो, जान ले तुम्हारे पिछले सारे गुनाह माफ़ हो गए हैं। अब अगले दिन के बारे में होशियार रहना कि कैसे गुजारोगे। ईद उल फित्र अपने आमाल और इबादत का इनाम हासिल करने का दिन है, इसलिए मुस्तहब है कि इस दिन बहुत ज़्यादा दुआ की जाए, खुदा की याद में रहा जाए, बेपरवाही ना की जाए और दुनिया और आखिरत की नेकी तलब की जाए। ईद उल फित्र के दिन मुसलमानों के लिए दो बड़ी खुशियाँ होती हैं। एक ये कि इस दिन अल्लाह ताला सदक़तुल फ़ित्र कबूल फरमाता है। ये बहुत बड़ी सआदत है कि अल्लाह ताला हमें माल अता फरमा कर फिर इसमें से कुछ अपने नाम पर कबूल फरमा ले और इसे हमारी आखिरत के लिए महफूज फरमा दे। इसलिए ईद के दिन पहला काम सदक़तुल फ़ित्र अदा करना होता है। दिल की खुशी के साथ खूब ज़्यादा से ज़्यादा सदक़तुल फ़ित्र अपनी तरफ से और अपनी नाबालिग औलाद की तरफ से अदा करें और अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया करें कि इसने हमें इसकी तौफ़ीक अता फ़रमाई। दूसरी खुशी मुसलमानों के इज्तिमा में अल्लाह ताला के हुज़ूर 2 रकात नमाज अदा करने की है। रमज़ानुल मुबारक में महबूब की खातिर भूखे प्यासे रहने वाले आशिकीन को आज एक ख़ास मुलाकात पर बुलाया गया है। ये ख़ास मुलाकात है ईद की नमाज। इसलिए सुबह उठकर खूब अच्छी तरह नहा लें, पाक और साफ़ हो जाएं, अपने लिबास में से जो अच्छा हो वो ज़ैब तन करें, खुशबू लगाएं, मिसवाक करके मुंह को मुअत्तर करें, जो इतर मयस्सर हो वो लगाएं, सुरमा और अमामा से जीनत हासिल किया करें, ईद के दिन शुक्र किया करें। ईद तो एक दीनी खुशी है, रमज़ानुल मुबारक की रहमतों और बरकतों की खुशी। बस जिसकी रमज़ानुल मुबारक में बख्शिश हो गई उसकी ईद तो खुद ही हो जाती है, और जो रमज़ानुल मुबारक में महरूम रहा वो लाख खुशियाँ और मस्तियाँ कर ले, उसकी कोई भी ईद नहीं। ईद का दिन शुक्र और शुक्राने का दिन है। कनाअत और इस्तिग़ना का ताज पहनें और कब्र की मिट्टी को याद रखें। रब्बे काबा की कसम, दुनिया उन्हीं लोगों की सताती है जो कि मौत और कब्र को भूल जाते हैं, और जो लोग मौत और कब्र को याद रखते हैं ये दुनिया उन लोगों के कदमों पर गिरती है। ईद का एक दिन भी गुजर जाएगा चारों तरफ दुनिया के मेले देखकर अपनी गरीबी और फ़कीरी को दागदार न होने दिया करें। जब ईद का दिन आता है तो मुर्दों में कब्रों के अंदर एक हलचल सी मची होती है। ज़मीन के ऊपर तो एक खुशी होती है। ईद का दिन होता है एक बहुत ही पुरमसरत मौका होता है, लेकिन कब्र के अंदर का माहौल ये होता है कि अल्लाह पाक जो अज़ाब रमज़ानुल मुबारक में उन पर से उठाता है वो वापस नाजिल हो जाता है। जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब रमज़ानुल मुबारक का चाँद देखा जाता है तो यह शयातीन को जकड़ लिया जाता है, उनको कैद कर दिया जाता है, और मुर्दों के लिए अल्लाह ताला रमज़ानुल मुबारक में तख़फ़ीफ़ फरमा देता है। लेकिन जब ये रमज़ानुल मुबारक का महीना जाता है और जैसे ही ईद का चाँद नज़र आता है तो फिर अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि इनको उस कैद खाने से निकाल दिया जाए और कैद से रिहा कर दिया जाए, तो इन शयातीन को आज़ाद कर दिया जाता है
اور اسی کے ساتھ ہی کچھ مردے ایسے ہوتے ہیں جن کے اوپر صرف رمضان المبارک بھر کے لیے عذاب میں تخفیف کی گئی تھی اور رمضان المبارک ہی میں ان کے اوپر سے عذاب کو ہٹایا گیا تھا۔ تو جیسے ہی رمضان المبارک مکمل ہوتا ہے، عید کا چاند دیکھا جاتا ہے، تو ان کے لیے اوپر عذاب کو پھر سے ہی نافذ کر دیا جاتا ہے، یعنی کہ ان لوگوں کے عذاب میں جو تخفیف ہوئی تھی یہ سب رمضان المبارک کی برکت سے ہوتا ہے۔ تو جیسے ہی رمضان المبارک ختم ہوتا ہے تو ان کے اوپر سے عذاب پھر نافذ ہو جاتا ہے، اور جو سرکش شیاطین ہوتے ہیں، جو قید میں ہوتے ہیں، ان کو بھی چھوڑ دیا جاتا ہے۔ تو اللہ تعالی نے اپنے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے سے عالم برزخ کی تمام باتیں جو ہم نہیں جانتے تھے وہ ہم کو بتا دیا۔ اس وجہ سے عید کے موقع پر جب ہم خوشی منا رہے ہوں، جب ہمارے یہاں خوشی کا ایک ماحول ہو، تو اس وقت ہمیں اپنے مردوں کو بھی یاد رکھنا چاہیے، اور ہمیں ان کے لیے ایصال ثواب بھی کرنا چاہیے، اور ہمیں ان سے ایک نصیحت بھی حاصل کرنی چاہیے۔ وہ نصیحت یہ ہے کہ ہم جب خوش ہوں، ہماری خوشی کا موقع ہو، مسرت کا موقع ہو، تو ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ جو لوگ ہم سے جدا ہو گئے ہیں وہ لوگ بھی کبھی ہماری طرح دنیا میں رہتے تھے، ہماری طرح ہی کھانا کھاتے تھے، ہماری طرح ہی ایک اچھی سی زندگی بسر کیا کرتے تھے، لیکن موت نے اتنا بے بس کر دیا کہ آج وہ لوگ ہمارے ساتھ نہ ہی کسی خوشی میں شریک ہیں، اور نہ ہی وہ آج ہمارے ساتھ ہیں، نہ ہی انہیں عید کی خوشی کا کوئی موقع حاصل ہے، بلکہ آج وہ اپنی اپنی قبروں کے اندر سو رہے ہیں۔ کچھ لوگ ایسے ہیں جو قبروں میں سو رہے ہیں، کچھ لوگ ایسے ہیں جو قبروں میں رو رہے ہیں، یعنی کہ ان لوگوں کے اوپر خطرناک کارروائی ہو رہی ہے۔ تو اس لیے ہم لوگوں کو جب بھی کوئی خوشی کا موقع آئے تو اس خوشی میں منہمک ہو کے ایسے بے توجہی نہیں برتنی چاہیے کہ ہم اپنی موت کو ہی بھول جائیں۔ ایسا ہوتا ہے نہ کہ رمضان کے بعد جیسے ہی عید آتی ہے تو لوگ گھومنے کے لیے جاتے ہیں، پھرنا شروع کر دیتے ہیں، ایسا لگتا ہے جیسے شیطان کی بجائے انہیں ہی آزادی مل گئی ہے اور وہ بس گھومتے پھرتے ہی رہتے ہیں۔ تو اس موقع پر ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہمیں کوئی ایسا کام نہیں کرنا ہے جس سے ہمارا اللہ ہم لوگوں سے ناراض ہو، اور ہمیں موت کو ہر وقت یاد کرتے رہنا چاہیے، اور اس بات کو بھی مد نظر رکھنا چاہیے کہ رمضان المبارک تو ختم ہو گیا، جیسے اللہ رمضان المبارک میں ہم کو دیکھتا تھا ویسے ہی رمضان المبارک کے بعد بھی اللہ تعالی ہم کو دیکھ رہا ہے۔ جیسے رمضان المبارک میں ہم نمازیں پڑھتے تھے ایسے ہی ہمیں رمضان المبارک کے بعد بھی پڑھنی ہے۔ جیسے رمضان میں ہمارے فرشتے جو کاندھوں پر بیٹھ کر ہمارے دن بھر کے کاموں کو لکھتے ہیں ایسے ہی اب لکھ رہے ہیں۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جیسے رمضان المبارک میں ہم اعمال کرتے ہیں ویسے ہی رمضان المبارک کے بعد بھی کرنے چاہیے، تاکہ ہمارے اچھے اعمال کا پلڑا بھاری ہو جائے۔ ایک سوچ ہم لوگوں کو بنانی چاہیے کہ اگر ہم ہر خوشی اور غم میں مردوں کو یاد کریں گے، ان کو ایصال ثواب کریں گے، تو ہمارے مرنے کے بعد ہمارے ساتھ بھی ایسا ہی معاملہ ہوگا، کیونکہ جیسا کرو گے ویسا ہی پاؤ گے۔ ہمیں ایسی موت نہ ملے کہ رمضان المبارک بھر تو سکون رہے، پھر اس کے بعد ہمارے اوپر عذاب کو نافذ کر دیا جائے، بلکہ ہم ایسی موت اللہ سے مانگیں کہ جب ہم قبر میں جائیں تو اللہ تبارک و تعالی خوش ہو رہا ہو، ہمارے اوپر کسی طرح کا بھی کوئی عذاب نافذ نہ کیا جائے۔ پروردگار عالم سے دعا ہے کہ جو لوگ بھی اس دنیا سے جا چکے ہیں، رحلت کر گئے ہیں، اللہ تبارک و تعالی اس رمضان المبارک کی برکت سے ان کے اوپر سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے عذاب کو ہٹا دے، اور جب ہمارا وقت آئے اور جب ہم اس دنیا سے جائیں تو اللہ تعالی ہمیں عالم برزخ کی ہر سختی سے محفوظ رکھے، آمین۔ ناظرین، ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور کمنٹ باکس میں اللہ تعالی کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔